कि मैं जिसको ये वजीफा बताता हूं मैं कहता हूं भाई अगर वजीफा कट ना करे तो मेरे मुंह पर थूक जाना। अल्लाह से दौलत मांगोगे दौलत मिलेगी, रिजक मांगोगे रिजक मिलेगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ये दुआ है। दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मैं इमरान ताहिर आज आपको वो अमल बताऊंगा, वो अमल बताऊंगा जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कलीमुल्लाह, अल्लाह के जो नबी थे, अल्लाह के कलीम थे, अल्लाह से बातें करते थे। पहाड़ था एक, कोए तूर उसका नाम था। को कहते हैं पहाड़ को, और तूर यानी उस पहाड़ का नाम था, इसलिए उन्हें कलीमुल्लाह कहा जाता है। उनकी एक दुआ है। जो बंदा, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि एक बंदे को मैंने ये अमल बताया था, लोग उसकी मिन्नतें करते हैं कि भाई 1 लाख रुपया उधार दे दो, 2 लाख रुपया उधार दे दो, 10 लाख रुपया उधार दे दो, करोड़ों पति हो गया वो बंदा। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बे जलील की कसम है कि ये दुआ जब मांगी गई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की 2 ख़वातीन को और कौम के बाकी अफराद को वो फ़ायदा हुआ। यहाँ पर अगर मैं कहानी बयान करूँ तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन इतना कहूँगा कि उस रब की कसम है कि इसमें अल्लाह पाक ने फुकर से आज़ादी की नेमत बख्शी है। सूरह अल कसस की ये आयत है। जो बंदा, मैं आप तरीका बताऊंगा, इस तरीके से अमल करता है, रब्बे कायनात उसको गम से, किस गम से? परेशानी वाले गम से, गुर्बत वाले गम से, उस गम से कि जब आपका करीबी खून का रिश्ता कहता है भाई जा, जान छोड़ दे। ये वक्त आया कई लोगों पर, मुझे बताइएगा कि करीबी जो आपके लोग हैं, करीबी खून वाले रिश्ते, रिश्तेदार या वाकफकार तो दूर हो जाते हैं, जो घर के खूनी रिश्ते होते हैं वो भी आपकी तरफ पीट कर लेते हैं, हालात खराब हो जाते हैं। लेकिन इतना कहूंगा, 3 से 5 दिन ये अमल करें, वैसे 11 दिन का अमल है। लोग आपसे इंशाअल्लाह ताला, जिनसे आप तवक्को लगाते हैं कि वो आपकी मदद करें, वही लोग आपसे मदद मांगेंगे, हैं जी। लेकिन बात क्या है कि दिल में मायूसी को खत्म करें और कहा करें कि रब मेरा देता है, हमारे मांगने में ही कोई कमी है। जब आप ये बात कह दोगे ना दोस्तों, तो फिर आपको अल्लाह ताला वो नूर, वो परवाना, वो आपको मतलब है कि वलायत, वो दोस्ती अता कर देगा कि जब आप फिर मांगा करोगे अल्लाह कबूल फरमाया करेगा। जो अल्लाह से मांगा करो, बल्कि लोग आपसे मांगेंगे, लोग आपको कहेंगे कि भाई हमें इतना उधार दे दो। क्योंकि ये तजर्बे शुदा, मैं आपको 4 साल पुराना एक वजीफा जो मैंने एक बंदे को बताया था, आज वो खा रहा है, पी रहा है, बल्कि लोगों को भी खिला रहा है, पिला रहा है। यानी कि लोग कहीं उसके दर पर आके अपनी हाजत रवाई करके जाते हैं। कैसे? हाजत रवा तो सिर्फ अल्लाह है, लेकिन वो सबब बनता है। और मुझे इस वजीफे पर इतना यकीन है, इतना यकीन है कि मैं जिसको ये वजीफा बताता हूं मैं कहता हूं भाई अगर वजीफा कट ना करे तो मेरे मुंह पर थूक जाना। अल्लाह से दौलत मांगोगे दौलत मिलेगी, रिजक मांगोगे रिजक मिलेगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ये दुआ है जो कि कुरान में सूरह अल कसस में ये आयत लिखी हुई आई है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको अमल बताता हूं, लेकिन गुजारिश है इससे पहले कि लाइक कर दें, आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी। हजरत साहब की तरफ से एक कमेंट करें ताकि आप मतलब है कि आपको इजाज़त हो जाए और हमारा और आपका राब्ता भी कायम रहे। और साथ ही दूसरा चैनल है मेरा, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो भी चेक आप कर सकते हैं। दोस्तों, कुरान पाक की वो मुबारक सूरह अल कसस की जो आयत है जिसका मैंने आपको वजीफा बताना है, मैं कहता हूं कि पहले वो एक बार उसकी तिलावत सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। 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 एक बार फिर सुन लें। रब्बे इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। असूल बरकत के लिए एक बार फिर सुन लें।
رب انی لما انزلت علی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت علی من خیر فقیر۔ سورہ القصص کی یہ آیت ہے دوستو۔ جو بندہ بھی چاہتا ہے کہ رزق مانگے تو اسے سونا ملے، گولڈ ملے، مثال ہے نا، اب مثال کھانا مانگے گا تو سونا تو وہ نہیں کھا سکے گا، گولڈ، لیکن میں کہتا ہوں گولڈ بیچ کے پھر آپ مرغا لے لیں، گھر لے لیں، شادی کروا لیں، جو مانگو گے رب عطا فرمائے گا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ہر دکھ کو دور فرمائے گا، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم سے دکھ کو دور کیا گیا۔ یہ جو آیت ہے ایک بار پھر سنیں، رب انی لما انزلت علی من خیر فقیر۔ دوستو یہ والی جو آیت ہے یہ آپ نے ہر نماز کے بعد 70 مرتبہ پڑھنی ہے انشاءاللہ، ہر نماز کے بعد۔ اگر آپ نے کسی نماز میں یہ آیت چھوڑی تو پھر یاد رکھیے دوبارہ عمل کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ ایک پروسیس ہے۔ اگر آپ اس پروسیس میں سے گزریں گے پھر جا کے ہی آپ کو مطلب ہے کہ یہ وظیفہ مکمل ہوگا۔ میں کہتا ہوں کہ میں اپنے تجربے سے بات بتا رہا ہوں کہ 11 دن کوئی یہ عمل نہیں کرنے پاتا، اللہ پاک اس کی ہر مراد پوری فرماتا ہے۔ حد 21 دن، زیادہ لوگ ایسے ہیں جو 3 days یعنی 3 دن کے اندر اس میں کامیاب ہوئے۔ اگر ایک بات آخری کروں گا اور اجازت چاہوں گا، جو بندہ زبردست مجبور ہوتا ہے نا اس کی جلدی سننے ہوتی ہے، یاد رکھیں۔ جو بندہ مجبور نہیں ہوتا، اس کے پاس وسائل ہوتے ہیں تو اس کو صرف محسوس ہوتا ہے کہ میرا دیر ہو رہی ہے، حالانکہ دیر اللہ پاک اس کو بھی نہیں لگاتے، اس کی بھی حاجت پوری کرتے ہیں۔ لیکن جو بندہ بہت پریشان ہوتا ہے نا، اس کی جو دل کی کیفیات ہے نا وہ کچھ اور ہوتی ہیں، وہ مانگتا ہے اس طرح، اس کا یہ میرے ہاتھ بدے ہوئے ہیں نا، اس کا دل بھی اسی طرح بدا ہوتا ہے رب کے آگے کہ مالک میں تیرے سوا جاؤں کہاں، میں تو تیرے در کا فقیر ہوں۔ ٹھیک ہے، قرآن کی یہ آیت ہے سورہ القصص کی، ایک بار پھر سنیں، رب انی لما انزلت علی من خیر فقیر۔ تو دوستو یہ آیت ہر نماز کے بعد کم از کم 11 دن یہ عمل کریں، ہر نماز کے بعد، فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر تمنا جو کہ مالی معاملات میں ہے، کسی کام میں آپ پھنس گئے ہیں، کوئی کام آپ کا رک گیا ہے، کوئی پریشانی آڑے آ گئی ہے، کوئی وجہ بن رہی ہے کہ جو آپ کے مالی معاملات ہیں وہ سدھر نہیں رہے، کہیں نوکری نہیں مل رہی، کہیں انٹرویو میں کامیابی نہیں مل رہی، تو یہ ایک بار عمل کیجئے انشاءاللہ تعالی۔ جب تک تم زندہ رہو گے مجھے دعائیں دیتے رہو گے، جب تک تم زندہ رہو گے مجھے دعائیں دیتے رہو گے کہ بھائی آپ نے ایسا وظیفہ بتایا، ہماری 7 نسلیں بھی کامیاب ہو گئی۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ یہ عمل کریں اور انشاءاللہ آپ ہمیشہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ قرآن پاک کی یہ آیت ایک بار پھر سنیں، رب انی لما انزلت علی من خیر فقیر۔ یہ آیت آپ نے ہر نماز کے بعد 70 مرتبہ پڑھنی ہے اور 11 دن کم از کم اس پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی حاجت اللہ پوری فرمائے گا۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں اس دعا کے ساتھ کہ جو بھی مجھے دعا کا کہتا ہے مالک اس کی دل کی ہر تمنا پوری فرما۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔